जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए हैं। अपडेट करते चले अहम खबर से। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए हैं। अपडेट करते चले अहम खबर से। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए हैं। बहुत से अहम बेंचेस का हिस्सा रह चुके हैं जस्टिस एजाजुल एहसन, और अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा सुप्रीम कोर्ट को दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए हैं। अब सदर ममलकत की जानिब से उनके इस्तीफे की मंजूरी दी जाएगी और उसके बाद ये कंफर्मेशन है कि जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज, बहुत से अहम बेंचेस का हिस्सा बनने वाले जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो चुके हैं और उनकी जानिब से इस्तीफा दे दिया गया है, जो कि अब मंजूर कर लिया जाएगा सदर ममलकत की जानिब से। सीनियरिटी के लिहाज से दूसरे सीनियर तरीन जज हैं जस्टिस एजाजुल एहसन, और बहुत से अहम केसेस का ये हिस्सा बन चुके हैं और इनकी जानिब से बहुत से अहम रिमार्क्स भी दिए गए। अब जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन, जो कि सीनियरिटी में दूसरे नंबर पर हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और अब इस्तीफे की मंजूरी होगी। जस्टिस एजाजुल एहसन, जिनके क्रेडिट में बहुत से अहम फैसले हैं, और उस फैसले की बात करें तो जस्टिस एजाजुल एहसन के क्रेडिट में बहुत सारे अहम केसेस हैं जिन पर उनकी जानिब से अहम तरीन रिमार्क्स भी दिए गए हैं। बहुत से अहम बेंचेस जिनका हिस्सा जस्टिस एजाजुल एहसन बने, और सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन इस्तीफा दे चुके हैं, मुस्ताफी हो चुके हैं। उनकी जानिब से इस्तीफा दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट में अहम हैसियत रखने वाले जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी हो चुके हैं। सीनियरिटी के एतबार से दूसरे नंबर पर थे, और जस्टिस मज़ाहिर नकवी की अगर केस की बात की जाए जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ज़ेर समात है, उस हवाले से भी जस्टिस एजाजुल एहसन गुफ्तगू का हिस्सा रहे हैं। जबकि अक्टूबर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना था दूसरे सीनियर तरीन जज जस्टिस एजाजुल एहसन, इस्तीफ़ा दे चुके हैं, और अक्टूबर 2024 में बतौर चीफ जस्टिस उन्होंने हल्फ उठाना था, लेकिन उससे पहले ही जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन ने अक्टूबर में चीफ जस्टिस बनना था। बहुत से अहम केसेस, बहुत से अहम बेंचेस जिनका हिस्सा रहे जस्टिस एजाजुल एहसन, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसमें जस्टिस मज़ाहिर नकवी के खिलाफ रेफरेंस ज़ेर समात था, उसका भी हिस्सा थे, और इस हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे जो कि उस बेंच में बयान किए गए थे। जस्टिस एजाजुल एहसन, जो कि दूसरे नंबर पर सीनियर तरीन जज के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे, अब अक्टूबर 2024 में बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उन्होंने हल्फ उठाना था, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। जस्टिस एजाजुल एहसन सीनियर तरीन जज अब मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। अहम खबर है अब तक पहुंचा रहे हैं। बहुत से अहम केसेस का, बहुत से अहम बेंचेस का जस्टिस एजाजुल एहसन हिस्सा रहे हैं, और बहुत से अहम मामलात में उनकी जानिब से बड़े ही संजीदा नौयत के रिमार्क्स भी मौज़ूए गुफ्तगू रहे हैं। अकील अफजल इस बारे तफसील देंगे। अकील, किन बुनियादों पर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया? देखें, जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से इस्तीफे की खबरों की अभी अभी तस्दीक हुई है, और ये बात भी सामने आई है कि जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से जो इस्तीफ़ा दिया गया है उसके अंदर ये कहा गया है कि वो ज़ाती बुनियाद के ऊपर ये इस्तीफ़ा दे रहे हैं, और इस्तीफ़ा जो है उनका वो फौरी तौर पर सदर ममलिकत को भिजवा दिया गया है। काफ़ी दिनों से इशूज़ चल रहे थे। कल जस्टिस मज़हार अकबर नकवी ने भी इस्तीफ़ा दिया, आज जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफ़े की खबर की भी तस्दीक हो गई। तो ये बड़ी खबरें हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही हैं। बाज़ार यूँ लग रहा है कि जजेस के अंदर जो क्लैश था वो सामने आ रहा है। तो अब इस खबर के अंदर जो है वो ये भी वाज़ेह हो गया कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी आज अपने फ़राइज़ की अंजाम दही से जो है वो मुस्तफ़ी हो गए हैं, और अपने का जो इस्तीफ़ा है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दिया गया है। जी ठीक है अकील अफजल, बहुत शुक्रिया। इस बारे आप तफसील दे रहे थे अकील, लेकिन ये बताइएगा जिस तरह आपने जजेस के दरमियान एक मुबैना तनाज़े की बात कही, आपके ज़राए इस बारे क्या कहते हैं? तस्दीक करते हैं या तरदीद करते हैं? देखें, इस हवाले से मुख्तलिफ ज़राए से बात की है। जजेस के दरमियान जस्टिस मज़हार अकबर नकवी को लेकर एक तनाव था, और ये तनाव शिदत उस वक्त इख्तियार कर गया जब जस्टिस एजाजुल एहसन ने कौंसल के इस राय से इख्तलाफ किया कि कौंसल को कार्रवाई जस्टिस मज़हार अकबर नकवी के खिलाफ मज़ीद आगे नहीं बढ़ानी चाहिए। कौंसल को जस्टिस मज़हार अकबर नकवी को शोकाज नोटिस नहीं जारी करना चाहिए। कौंसल की जानिब से जारी किया गया जो शोकाज नोटिस था उसके हवाले से जस्टिस मज़हार अकबर नकवी ने अपनी राय भी दी थी, और जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपनी राय भी दी थी, और उस राय के अंदर वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि जस्टिस मज़हार अकबर नकवी के खिलाफ कार्रवाई नहीं बनती।
تاہم کونسل نے نہ صرف جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو شوکاز نوٹس جاری کیا بلکہ آج ان کے استعفے کے بعد بھی ان کے خلاف کارروائی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا، تو جس سے یہ معاملہ جو ہے وہ مزید شدت اختیار کر گئے اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا، تو اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا اور تقریباً 9 ماہ تک انہوں نے اس عہدے کے اوپر جو تھے وہ فرائض سر انجام دینے تھے۔ بڑا استعفیٰ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے، نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان تھے وہ۔ جی ظاہر ہے جو مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جو شو کاز نوٹس جس طرح دیا گیا تھا اور اس میں جو فیصلہ آیا تھا اس میں ڈائسینٹنگ نوٹ تھا جسٹس اعجاز الاحسن کا، اس میں کیا ان کا موقف سامنے آیا تھا اور کیا یہ وجہ بھی بن سکتی ہے ان کے استعفیٰ دینے کی کہ وہ اتنا ڈائسینٹ کر رہے تھے اور وہ اکنامک پرنسپل سٹانس لے لیا اس وقت؟ دیکھیں ججز کے درمیان بنیادی بات یہ تھی کہ کونسل نے یہ فیصلہ کیا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کوثر باہی میں کونسل نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف کارروائی کو آگے بڑھائیں گے۔ تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف کارروائی کو آگے بڑھانا اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس اعجاز الاحسن چیف جسٹس عمر طاہر بندیال، یہ سب کو معلوم ہے، سب کے علم میں ہے کہ یہ تمام جج صاحبان جو تھے آپس میں ایک دوسرے سے بہت قربت رکھتے تھے۔ سابقہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے جب جسٹس نقوی کے خلاف شکایات آئیں تو انہوں نے اس بات کا کھلی عدالت کے اندر جو تھا وہ اعلان کیا تھا کہ میں نے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو اپنے ساتھ بٹھا کر کسی کو میسج دیا ہے۔ تو اب جسٹس اعجاز الاحسن بھی اس کونسل کا حصہ تھے، ان کے سامنے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر جو تھا وہ دباؤ آیا اور الٹیمیٹلی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ تو جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی ان اختلافات کے باعث اور یہ کہا کہ ان حالات میں وہ مزید اپنے فرائض سر انجام نہیں دے سکتے، تو ان کی جانب سے بھی استعفیٰ دے دیا گیا۔ جی اچھا عقیل، سپریم جوڈیشل کونسل میں زیر سماعت ریفرنس میں سابق جسٹس مظاہر نے جواب جمع کروایا تھا اور اس جواب میں جسٹس نعیم اختر افغان کا بھی ذکر تھا۔ 2 معزز جج صاحبان تھے جن پر ان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا، دونوں پر یکساں تحفظات تھے یا کچھ فرق تھا اس میں؟ دیکھیں جسٹس نعیم اختر افغان کے ساتھ ساتھ بنیادی طور پر جسٹس نقوی نے 2 ججز کے اوپر اعتراض کیا تھا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود۔ ان دونوں کے حوالے سے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے یہ کہا تھا کہ دونوں جج صاحبان انہیں ہٹانے کے در پر ہیں اور اس حوالے سے کونسل کے جو ہے وہ اپنی کارروائی کو کہ جو رولز ہیں انہیں بھی فالو نہیں کیا جا رہا اور ان کے خلاف کارروائی کو یک طرفہ طور پر آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اب جسٹس اعجاز الاحسن کی جانب سے جو جسٹس نقوی کے حق کے میں رائے دی گئی تھی، وہ اس رائے کے بعد بھی جسٹس اعجاز الاحسن کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھ رہے تھے۔ آج بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے جب کونسل کی کارروائی جاری تھی تو چیف جسٹس آف پاکستان نے اس بات کو دہرایا تھا کارروائی کے دوران کہ کونسل کے ایک رکن جسٹس اعجاز الاحسن نے جو ہے وہ اپنی رائے دی ہے اور اس رائے کے اندر بھی یہ کہہ دیا گیا کہ کونسل جو ہے وہ اپنی روایات کی پاسداری نہیں کر رہی، کونسل کارروائی میں جو ہے وہ کارروائی کے دوران جو قوانین ہیں ان کی پاسداری نہیں کر رہی اور جسٹس نقوی کے خلاف کارروائی نہیں بنتی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ ضرور کہا کہ ہم اپنی کارروائی جاری رکھیں گے تاکہ اگر جج صاحب پر الزامات غلط ہیں تو نہ صرف ان الزامات کو مسترد کیا جائے ساتھ ساتھ جج صاحب کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ساکھ کو بھی بحال کیا جائے۔